पाकिस्तान में होने वाले ईरान अमेरिका मुज़ाकरात की बाज़गश्त तो सुनाई दे रही है और अगले 1 से 2 रोज़ में इसमें कोई बड़ी पेशरफ्त की उम्मीद भी है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये मुज़ाकरात कामयाब हुए और ईरान पर से पाबंदियां हट गईं तो ईरान को क्या फ़ायदा होगा? ईरान की करेंसी को क्या फ़ायदा होगा? तेल की तिजारत के बारे में उसको क्या फ़वाइद हासिल होंगे? इस सारी सूरत हाल के बारे में आमिर रज़ा से बात करते हैं। आमिर भाई, मुज़ाकरात की बातें हो रही हैं, उम्मीद है कि ये मुज़ाकरात कामयाब होंगे। अगर ये मुज़ाकरात कामयाब होते हैं तो ईरान की मईशत पर क्या असरात पड़ेंगे? ईरान की ट्रेड खुल जाएगी, तेल बआसानी उसकी तरसील शुरू हो जाएगी। ईरान के बहुत सारे ममालिक में अकाउंट्स हैं जो मुंजमद हुए हुए हैं, अरबों डॉलर के अकाउंट्स हैं। क्या फ़ायदा होगा ईरान को? देखिए, पहली बात तो ये है कि अगर उसका बाइकाट हुक्का पानी बंद है महल्ले में, तो वो हुक्का पानी दोबारा से शुरू हो जाएगा, वो दोबारा से चुपाल में आकर बैठ जाएगा। सही। जो कि इसको साइडलाइन करने में ये आपको जीसीसी के ममालिक में जितनी तरक्की नज़र आती है, बिकॉज़ इसके अभी भी आज के दिन भी ये ईरान की उस तरक्की के सामने 25% भी नहीं थी जो शाह के दौर में, अमन के दौर में थी। वो उस दौर में उसका सिर्फ एक अमेरिकी सदर जो हैं उन्होंने विज़िट किया ईरान का, तो ईरान में जो उन्होंने फव्वारे चलाए वो आग के फव्वारे थे। उन्होंने कहा ये क्या है, वो एक नया तकनीक थी। उन्होंने कहा कि ये वो ऑयल है जो हम इसको, यानी उन्होंने उसकी एक डेमोस्ट्रेशन दी कि हमारे पास इतना ऑयल है, और ये उस दौर की तरक्की जो है आज तक आपको ईरान में उसका रेप्लिका नज़र आता है। सही। ईरान इन सारे ममालिक से, ये जीसीसी के जितने ममालिक हैं, इन सारे ममालिक से अच्छा ट्रेडर है। आप अंदाज़ा करें कि 79 से एक मुल्क पर पाबंदी है, इसके बावजूद वो ट्रेड कर रहा था। बिल्कुल ट्रेड कर रहा इसके बावजूद उसने अपनी दिफाई और अपनी जो अपनी मिसाइल टेक्नोलॉजीज़ हैं, टेक्नोलॉजी उसने मिसाइल टेक्नोलॉजी के अलावा भी सर उसकी व्हीकल टेक्नोलॉजी देखें, हाँ, मैं तो ये हैरान रह गया था उनकी बसेस और उनकी जीप्स देख के ऐसे ही। या उनकी गाड़ियाँ देख के। तो उन्होंने हर एक जगह पर अपने आप को मनवाया है, हर एक फील्ड के अंदर। उनके डॉक्टर्स, उनके इंजीनियर्स, उनके पॉलिटिशियंस, उनके अफवाज, उनकी पासदारान इनकलाब की अप्रोच, उनकी दिफाई, उनकी जो है बर्री, उनकी बहरी, उनकी फ़ज़ाई, तमाम टेक्नोलॉजीज़ में वो कोई ना कोई नई इनोवेशन और नई चीज़ों के साथ है। अब आ जाएँ कि अगर ये ट्रेड खुल जाती है, अल्लाह करे ये इंशाल्लाह। खुल जाए, आपने हरमज़ खुल जाएगी, इसका मतलब ये होगा ईरान को इजाज़त मिल जाएगी कि वो अपनी मर्ज़ी से ट्रेड कर सकता है। फिर वो जो सस्ता तेल भारत, चीन और रूस इससे चूस रहे थे, उसका भी ख़ात्मा हो जाएगा। यानी जो आलमी मार्केट की कीमतें हैं उसके मुताबिक ही तेल देखें, बिकेगा इसका। जीसीसी क्या, अब लोग मुझसे पूछते हैं जब भी किसी महफ़िल में जाता हूँ तो एक सवाल करते हैं कि जी जीसीसी का क्या फ़ायदा है? देखें, इस वक्त ओपेक कीमतें करती है, इसमें ईरान शामिल नहीं है। शामिल नहीं है, बिल्कुल। ईरान इसमें शामिल हो जाएगा। अभी तो और ईरान ईरान का सस्ते दामों ऑयल, पर तेल बेचता है। ईरान जो है, ईरान के शामिल होने से दुनिया फिर तेल ईरान से लेना शुरू करेगी। ये जो इनकी बालादस्ती है या इनकी आप समझे कि अजारादारी है, वो ख़त्म होना शुरू हो जाएगी। डॉलर जो है, पेट्रो डॉलर, वो कमज़ोर होना शुरू हो बिल्कुल जाएगा। ऐसे ही है। ईरान के आने से ईरान में तरक्की की नई राहें खुल जाएंगी। ईरान के बहुत सारे जो हैं मरासम जो हैं इस जंग के दौरान बहुत सारे ममालिक के साथ बहुत अच्छे हो गए हैं। उनको मिलकर काम करने का मौका मिलेगा, जिनकी सरहदें भी आपस में मिलती हैं, और ये एक ऐसी पावर बनने जा रही है। आज किसी ज़माने में हम बचपन में पढ़ा करते थे आरसीडी, वो जो रीजनल एक डेवलपमेंट कॉरपोरेशन बनी थी, पाकिस्तान, ईरान और तुर्की, ये उसकी राहें खुलना शुरू होंगी। और मेरा एक सवाल है यहाँ, अगर ईरान पर से पाबंदियाँ हटा ली जाती हैं, ऑयल की तरसील आसानी से शुरू हो जाती है, पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा? क्या पाकिस्तान को बआसानी सस्ता, अच्छा, मेयारी तेल मिलना शुरू हो जाएगा? देखिए, पाकिस्तान को दो फ़ायदे होंगे। पहली बात तो ये है कि आपने तेल की बात की, बिल्कुल मिलना शुरू हो जाएगा, और जो हमारी रिफाइनरीज़ हैं उनको अपग्रेड किया जाएगा, और बलूचिस्तान के अंदर रिफाइनरीज़ लगाई जाएंगी जो कि हम नहीं लगा रहे, वो लगाई जाएंगी जो कि ईरानी तेल को साफ़ करेंगी। और दूसरा बड़ा फ़ायदा गैस का होगा, जो गैस हमारी, पाइपलाइन एक है, उनका देखिए, मुआहदा भी है हमारा, अगर वो मुआवजा सीधा हो जाए तो। ईरान के पास इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा गैस है, और ये गैस जो है वो सबसे आसानी के साथ अगर किसी मुल्क को फ्राहम की जा सकती है तो वो पाकिस्तान है। क्योंकि इसमें कोई शक नहीं है कि दोनों का बॉर्डर, जो मैंने आपसे कहा कि ये एक आरसीडी बन सकता है दोबारा से, रीजनल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, जो कि रीजनल कॉरपोरेशन डेवलपमेंट जो है ये हो सकता है। उसमें तुर्की को भी गैस की ज़रूरत है,
اور پاکستان کا بھی ہے. ترکی بھی قطر سے لیتا ہے, ہم بھی قطر سے لیتے ہیں. وہاں سے مطلب ٹوٹے گا تو ہمیں آسانی ہے, ہماری گیس مزید سستی ہو جائے گی. نہ صرف سستی ہوگی بلکہ اس کے تواتر کے ساتھ اس کی ملنا شروع ہو جائے گا. اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ وہاں فلاں اپنا یہ بند ہے تو تب نہیں مل رہی, فلاں چیزیں بند ہے. لینڈ کے تھرو ہی آنی ہے, پائپ لائن. اب آپ کو سمجھ آئی کہ جی سی سی کیوں چاہتا ہے کہ ایران پر حملہ ہو. صحیح. اب لوگ پوچھتے تھے تو میں نے کہا میں یار اس پر کیا بات کروں, اب دونوں طرف اسلامی ممالک ہیں. میں چاہتا بھی نہیں ہوں کہ یہ اللہ کرے یہ سارے اکٹھے ہو جائیں, اکٹھے ہو کر یہود و حنود کو نکالیں اور یہ اکٹھے ہو کر بزنس کریں. ایران اور جی سی سی ممالک جو ہیں یہ مل کر کام کریں, جس کو فائدہ زمینی راستے سے گیس ملنے سے, پیٹرول ملنے سے, آئل ملنے سے ہو سکتا ہے, اس کو زمینی. اچھا عامر بھائی, مختلف ممالک میں ایران کے کچھ اکاؤنٹس ہیں جن میں اربوں ڈالرز موجود ہیں اور وہ منجمد کیے ہوئے امریکہ نے. اگر یہ مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں, ایران کے وہ اربوں ڈالرز کے اکاؤنٹس جو منجمد کیے ہوئے ہیں اس تک اسے رسائی مل جاتی ہے, اس سے کیا فائدہ ہوگا ایران؟ لیکن سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ امریکہ نے نہیں, یہ اقوام متحدہ نے کیے ہوئے. امریکہ کا ذیلی ادارہ ہے. بالکل. چلو آپ نے ٹھیک کہا, میں بھی یہی کہتا ہوں. مقصد ہے کوئی ذیلی ادارہ ہے امریکہ کا, اس نے اکاؤنٹس منجمد کیے ہوئے ہیں اور اس میں ان کے بہت سارے اکاؤنٹس سوئس بینکس میں بھی ہیں, امریکن بینکس میں بھی ہیں, سوئس بینکس میں بھی ہے, جس کی مالیت آپ نے صحیح کہا اربوں ڈالر. یہ سارے رضا شاہ پہلوی جو کہ ان کا بادشاہ تھا, جس پر انقلاب آیا تھا, اس کے دور سے پہلے سے یہ اپنے اثاثے منتقل کر رہے تھے. ہمارے مسلمان حکمرانوں کا یہ مسئلہ رہا ہے کہ وہ یورپ اور امریکہ کو محفوظ ایک سرمایہ کاری سمجھتے ہیں. وہاں سے وہ سود پر پیسے لینے کے لیے مختلف بینکس میں پیسے رکھتے ہیں اور وہاں سے آنے والا سود جو ہے وہ کھاتے ہیں. یہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. ان کے اربوں ڈالر کے اثاثے اس وقت بھی ہیں. ان میں سے اگر 10% بھی ایران کو مل جائیں تو ایران کی ترقی جو ہے وہ آپ کو پھر دنوں میں نکلتی ہوئی نظر آئے گی. اور ایران کی ترقی جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ پورے عالم اسلام کی ترقی ہوگی. وہ یونیورسٹیز جو ابھی تک ہمارے لیے بند ہیں, وہ علم جو کہ زیادہ تر پرشین میں ہے, آپ کو پتہ ہے ہماری زبان پرشین تھی. بالکل. ہم یہاں پر سرکاری اردو بولتے ہیں, اس میں پرشین کے بہت سارے الفاظ ہیں. دیکھیں ہمارا قومی ترانہ دیکھیں, آپ اس کے, میں بہت سارے الفاظ میں آپ کو صرف ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. علامہ اقبال کا جو بہترین کلام ہے پرشین میں ہے. ہاں جی بالکل. اب آپ اندازہ کریں نا, آپ کو نہ آپ کے بچوں کو سعدی کا پتہ ہے, نہ رومی, نہ شرازی. آپ لوگوں کو ہم لوگوں کو فارسی سے دور کیا گیا, جان بوجھ کر ایک عمل کے تحت فارسی کو ہم سے دور کیا گیا اور فارسیوں کو ہم سے دور کیا گیا. یہ ساری چیزیں ختم ہوں گی اور ترقی کی نئی منازل جو ہے یہ خطہ پورا میں یہ سمجھتا ہوں طے کرے گی. آپ نے بالکل ٹھیک پوائنٹ آؤٹ کیا, ایرانی کرنسی جو ہے یہ بھی اوپر جائے گی. جی بالکل, میرا یہ بھی سوال تھا, میں نے شروع میں یہ بات کی تھی. ایرانی کرنسی بھی اوپر جائے گی, لیکن ایرانی کرنسی یہ والی کرنسی اوپر نہیں جائے گی جو اس وقت چل رہی ہے امام خمینی. کوئی تبدیلیاں ہونے والی ہیں اس کی کرنسی, بہت بڑی تبدیلی ہونے والی ہے. اس میں جو ان کا نوٹس ہیں اس میں سے 4 زیرو ختم کرنے لگے ہیں. اچھا, یعنی کہ جو 10,000 کا نوٹ ہے وہ 1 ریال کا نوٹ رہ جائے گا. صحیح. اور وہ اس نوٹ کے اوپر علی خامنئی کی تصویر ہوگی اور اس کی بیک سائڈ پر پاسداران انقلاب ہوں گے. مختلف ڈیزائنز جو ہیں پارلیمنٹ نے ان کی منظوری دے دی ہے اور پارلیمنٹ کی منظوری کے بعد ہو جائے گا. جو لوگ یہاں پہ بزنس کر رہے ہیں آج کل ایجنٹوں کے کہنے پہ کرنسی اٹھا رہے ہیں, وہ مارے جائیں گے. ایجنٹس ان سے اس پہ آپ سے الگ بات بھی کرنی ہے. ایجنٹس ان سے یہ کہہ رہے ہیں, ایجنٹس ان سے کہہ رہے ہیں کہ ہم سے پرچی لے لیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں, وہ پرچی لے لیں. آپ نے 2200 روپیہ دیا, آپ کو 1 ملین کی پرچی دے دی. وہ کہہ رہے نوٹ نہ چکو تسی پاؤں ساڑھے کو آ کے جدے قیمت ودے گی لے جانا. یہ 2200 روپیہ جو ہے یہ 22 پیسے رہ جانے ہیں. اچھا, کیونکہ کرنسی چینج ہو جانی ہے. انہوں نے اپنے ملک کے اندر کرنسی چینج کرنی ہے, انہوں نے بیرون ملک سے کرنسی نہیں لینی. ان کو ضرورت ہی نہیں ہے ان نوٹوں کی. وہ جب اس کو چینج کریں گے تب پتہ چلے گا لوگوں کو. تو ان کے ساتھ بہت بڑا دھوکہ ہوا. مجھے یاد ہے کویت کے وار میں بھی جب عراق نے حملہ کیا تھا اس وقت بھی ایسی صورتحال بنی تھی. لوگ گاڑیوں میں بھر کر نوٹ اپنے گھروں میں چھپا رہے تھے کویت کے, بعد میں کویت والوں نے کرنسی چینج کر دی. بالکل ایسے. بہت شکریہ عامر بھائی. عامر بھائی نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس سارے معاملے پر روشنی ڈالی. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمیں فالو کرتے رہیں. عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.